बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, मौजूद हैं कराची के निजी होटल में। यहाँ पर बात हो रही है फ्यूचर की, यहाँ बात हो रही है मुस्तकबिल की, यहाँ मनसूबाबंदी हो रही है मुस्तकबिल की। पाकिस्तान की तमाम ही कॉरपोरेट क्रीम यहाँ पर मौजूद है। नटशेल फोरम इसको एहतमाम कर रहा है। ये 5वीं फ्यूचर समिट है। यहाँ पर बात हो रही है कि पाकिस्तान का टेक्नोलॉजी के मैदान में मुस्तकबिल क्या होगा, मईशत के मैदान में मुस्तकबिल क्या होगा, पाकिस्तान का ताबनाक मुस्तकबिल आखिर कैसा हो सकता है, इसको कैसे बेहतर बनाएं, इसकी तरफ अपनी दौड़ को कैसे तेज़ करें। क्या कुछ हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, क्या बातें हो रही हैं, वो भी दिखाएंगे आपको, और साथ साथ लोगों से बात भी करेंगे। यहाँ जो कॉरपोरेट के मुख्तलिफ लोग मौजूद हैं उनसे उनका मौक़िफ़ लेकर आप तक पहुँचाने की कोशिश भी करेंगे। चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। हमारे साथ अली आखाई साहब मौजूद हैं, चेयरमैन हैं मार्टन डाउ के। बहुत शुक्रिया जनाब आपके वक्त का। एक समिट है, खूबसूरत माहौल है, लेकिन ये सारा माहौल इसलिए है कि पाकिस्तान को हमने डिलीवर क्या करना है, फ्यूचर क्या होगा पाकिस्तान का, पाकिस्तान में फ्यूचर में किस तरीके से तरक्की के रास्ते पे हम जा सकेंगे। इस तरह की जो समिट्स हैं ये सोसाइटी को आखिर ऐसा क्या डिलीवर करती हैं कि हम फ्यूचर की उन लाइंस के ऊपर पहुंच सकें कि जहां से तरक्की का सफ़र शुरू हो सके। देखें, थैंक यू सो मच फॉर इन्वाइटिंग। सबसे पहले तो दिस इज़ द 5th एडिशन ऑफ द फ्यूचर समिट एंड वी हैव बीन co-hosting it since its inception, and the main reason for doing is to show people how Pakistan can progress, how we can develop and compete in a global environment, and how we can take our things forward. इस समिट को करने का मकसद ये है कि we bring in from various industries the leaders, the futurists, and they come together and they talk about how we are going to take things forward and how Pakistan can become one of the emerging economies of the world. अच्छा, सिर्फ अगर इसी की बात करें, 5th हम इसके एडिशन की बात करें, तो इस एडिशन में क्या क्या डिस्कस होगा, क्या क्या डिस्कस हो चुका है, क्या क्या डिस्कस होना है। इन दी एंड जिस वक्त ये समिट के हम एग्जिट के अंदर जाएंगे, और जब ये प्रोग्राम तो ज़ाहिर है उस वक्त ही आना है कि जब ये एग्जिट हो चुका होगा, इससे ख़त्म हो चुकी होगी, तो सोसाइटी के लिए कौन सी गाइडलाइंस होंगी, कौन सी चीज़ें होंगी कि जो आप समझते हैं कि ये समिट इस दफ़ा डिलीवर कर पाएगी, अगर उसके तमाम मौज़ूआत को देख के आप करें, ऑब्जेक्टिव्स को देख के करें। देखें, जो ये 4th समिट हुई थी और उसके बीच में the main impact has been brought by COVID. So how people have reacted from COVID की वजह से क्या opportunities और नए trends आए हैं in the world, उसके बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं। हम उस बारे में बात कर रहे हैं कि different industries को आगे अब किस तरह लेके जाना है। That's our main objective over here. तो पाकिस्तान का फ्यूचर आप क्या देखते हैं? जब पूरे कॉर्पोरेट सेक्टर को एक जगह पर बैठा देखते हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर डिस्कस भी कर रहा है कि किस तरीके से पाकिस्तान को एक आगे लेकर जाना है, और जाहिर है कि जहाँ पर मुल्क की क्रीम कह लें या मुल्क के वो ब्रेन्स कह लें कि जिन्होंने पाकिस्तान को आगे लेकर चलना है, मुल्क को आगे लेकर चलना है, जब वो एक प्लेटफॉर्म पे बैठ जाएं तो आप क्या समझते हैं कि उसका एक इम्पैक्ट क्या जाता है सोसाइटी के ऊपर? पाकिस्तान हैज़ अ लॉट ऑफ रूम टू ग्रो एंड टू इम्प्रूव इटसेल्फ. The way technology is being embraced, जिस तरह पहले कभी ऐसा नहीं हुआ पाकिस्तान में, जिस स्पीड से टेक्नोलॉजी को embrace किया जा रहा है, एंड इन नॉट ओनली रूरल एरिया, अर्बन एरियाज, बट इन रूरल एरियाज एज वेल. गाँव में लोग पहुँच रहे हैं, पीपल आर गेटिंग मोर एक्सेस टू 3G एंड 4G एंड स्मार्टफोन्स, जिसकी वजह से टेक्नोलॉजी इज रियली हैविंग अ पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑन क्रिएटिंग अ सस्टेनेबल फ्यूचर फॉर पाकिस्तान. यानी कि हम कह सकते हैं कि इस पूरी कॉन्फ्रेंस के अंदर जो फ्यूचर डिस्कस हो रहा है वो टेक्नोलॉजी को कैसे एम्बेड करें, टेक्नोलॉजी को कैसे साथ लेकर चलें एक पाकिस्तान की खुशहाली के लिए, ये कह सकते हैं। एक पॉइंट ये भी है, बट इट्स ऑल्सो अबाउट द फ्यूचर ऑफ हेल्थ केयर, हाउ हेल्थ केयर कैन बिकम वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, हेल्थ केयर एंड टेक्नोलॉजी कैन बिकम मर्ज एंड हाउ इट कैन बी टेकन फॉरवर्ड. बहुत शुक्रिया अली आखाई साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, आगे की तरफ चलेंगे, प्रोग्राम में कुछ मजीद लोगों से बात करेंगे, फ्यूचर की बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है रिटायर एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सारी ज़िंदगी आपकी फोर्सेस में गुजरी, और फोर्सेस प्लान, फ्यूचर का प्लान, और किस तरीके से जो है वो आगे लेकर चलना है चीज़ों को, फ्यूचर क्या होगा, किस तरीके से जो है वो स्ट्रेटजी बनेगी, इसी चीज़ों के ऊपर आपकी सारी ज़िंदगी गुजरती है। कॉरपोरेट सेक्टर के अंदर आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में उन तमाम चीज़ों का प्लान हो रहा है कि जो फ्यूचर को, पाकिस्तान के फ्यूचर को मजबूत बनाने का सबब बनेंगे? भले पब्लिक सेक्टर हो, डिफेंस फोर्सेस हो, या प्राइवेट सेक्टर हो, इंडस्ट्री हो, इन सब में जो पिवटल चीज़ है वो लीडरशिप है, और लीडरशिप के असूल हर जगह पे एक जैसे हैं।
اور لیڈرشپ کے جو مین انگریڈینٹس ہیں ان میں سب سے امپورٹنٹ اس کی وزڈم ہے اور فور سائٹ ہے. ہم پہلے بھی یہ کام کیا کرتے تھے لیکن ریٹائرمنٹ کے بعد تو یہ ہے کہ زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے وہ ملک کے لیے سرو ہو. پہلے بھی تھا, ابھی بھی ہے. اور اب کارپوریٹ سیکٹر کو ابھرتے ہوئے دیکھ کے ڈسپائٹ دا کووڈ, ڈسپائٹ دا پینڈیمک, پاکستان نے بہت اسٹیبل رہے ہیں ہم لوگ الحمدللہ. اور اب یہ ٹائم ہے جہاں پہ ہم اکنامک چیلنجز کو میٹ کر کے آگے پروگریس کر رہے ہیں. اینڈ اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ فیوچر کو دیکھا جائے, انسرٹینٹیز کو دیکھا جائے, لیڈرشپ کے چیلنجز کو دیکھا جائے, اپرچونیٹیز کو دیکھا جائے اور اس کے حساب سے آگے پروگریس کریں. وی ہیو ڈن اے گریٹ جاب ایز اے نیشن اور اس کے لیے ہمیں بڑا پراؤڈ ہونا چاہیے. سر, اس سمٹ کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر مختلف ہم نے دیکھا کہ عنوانات کے اوپر بحث ہوتی رہی. یہاں پر اکانومی کی بات بھی ہوئی, انرجی کے حوالے سے بھی بات ہوئی, تمام ہی چیزوں کا ایک احاطہ ہو رہا ہے, ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے. جو ویژن کا ایک اندازہ جب آپ کرتے ہیں تمام گفتگو کو سننے کے بعد, تو کیسا آپ محسوس کرتے ہیں کہ پاکستان کا مستقبل کتنا محفوظ ہے کہ جہاں لوگ اس طرح کی بات کریں کہ پاکستان کو ہم نے کس طریقے سے آگے لے کے چلنا ہے کہ پاکستان ترقی کر سکے؟ دیکھیے, میڈیا کا رول بڑا اسٹرانگ ہے, ہم سب جانتے ہیں. کسی طرح کا ہو, پرنٹ ہو, سوشل میڈیا ہو, اور نیگیٹو نیوز سم ہاؤ ٹیکس لاٹ آف اٹینشن. اتنی پازیٹیوٹی ہے. سب سے بڑا دیکھیے, جو کووڈ کے تھرو جو ہم لوگ بہت اچھے طریقے سے نکل گئے, وی اسٹل ہیلڈ آور گراؤنڈس. اس کے علاوہ جو ایک پاور شفٹ ہو رہا ہے ٹورڈز دا ایسٹ ود چائنا اینڈ رشیا ٹو میجر جائنٹس, سینٹرل ایشین ریپبلکس, سی پیک کمنگ اپ. میرے خیال میں ہم ایک بہت اچھے کراس روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں وچ از اے گریٹ اپرچونیٹی. اور اس کو وقت آگے بتائے گا کہ ہم نے اس کو کیسے استعمال کیا, ضرورت کس چیز کی ہے. اس اپرچونیٹی کو ریئلائز کریں اور اس کے بعد انتھک محنت کریں. پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر اور انڈسٹری کو جو ہے کارپوریٹ کو یونائٹ کر دیں, ایک کر دیں, ایک دوسرے کے اپرچونیٹیز کو سمجھیں اور پبلک میں وہ پالیسی بنے, پبلک پالیسی میکنگ میں وہ پالیسیز اسٹیبلش ہو جو ہمارے کارپوریٹ کو فیسیلیٹیٹ کریں. بیکاز ہے تو سب پاکستانی, گرو ٹوگیدر کرنا ہے اور پروگریس ٹوگیدر کرنا ہے. ایجوکیشن کا جو ہمارے گراؤنڈز ہیں کہ جس نے اس پورے ملک کے اندر ایک چینج لے کر آنی ہے. ہم جو آج اپنے نوجوان کو پڑھائیں گے ظاہر ہے کل وہ ڈیلیور کرے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ ایجوکیشن کے اندر پاکستان ان تمام لائنز کے اوپر چل رہا ہے کہ جو یہاں ڈسکس ہو رہی ہیں, کیونکہ یہاں تو پورے پاکستان کے وہ برینز جمع ہوئے ہیں کہ جو ڈیلیور کر بھی رہے ہیں, ڈیلیور کرنا جانتے بھی ہیں, لیکن فیوچر ظاہر ہے کہ الٹیمیٹلی بلانگز انہی لوگوں سے ہے کہ جنہوں نے آ کر اس وقت ایجوکیشن کر رہے ہیں اور ایجوکیشن کے بعد جو ہے وہ آنا ہے. تو ایجوکیشنل گراؤنڈ کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اسی طریقے سے فیوچر کو پلان کر رہا ہے جس طرح سے یہاں کارپوریٹ سیکٹر کر رہا ہے؟ اوکے, دو چیزیں اہم ہیں جو اس میں دیکھنی چاہیے. سب سے پہلا تو یہ کہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا جو سنگل نیشنل کریکلم پہ ہو گیا. اس میں ویلیو سسٹم کو بھی ہے اور تمام کریکلم جو ہیں ان کو ڈیفائن کر دیا گیا ہے تاکہ آپ اس لائن پہ چلیں. دیٹس اے ویری گڈ اسٹیپ. سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو ویلیو سسٹم ہے بچے کا وہ اسٹرانگ کرے, نمبر 1, تاکہ جب وہ سی ای او بنتا ہے یا کوئی آگے جاتا ہے تو اس کا جو ارننگ کا میتھڈ ہے, بزنس کا میتھڈ ہے, وہ ایتھیکل ویلیوز کے اوپر. دس از ویری امپورٹنٹ. دوسرا جس چیز پہ ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے اور وہاں پہ فوکس ہونا چاہیے, ابھی اتنا نہیں ہے, وہ ہمارا جو ایکڈیمیا اور انڈسٹری کا لنکیج ہے جس میں ویلیو ایڈیشن پروڈکٹ بنانے ہیں. آپ سبزیاں پھل بیچ سکتے ہیں لیکن وہاں سے وہ ویلیو ایڈیشن نہیں ہوگی جو آپ ہائی ٹیک لیٹ سے ویپنس کو بھیجیں, ایئر کرافٹ کو آپ سیل کریں, آپ الیکٹرانکس ایڈوانس بنائیں, ہائی آئی ٹی بنائیں. اور وہ صرف اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ کی ایکڈیمیا انڈسٹری کے ساتھ کمپلیٹلی لنک ہو جائے. آپ حیران ہوں گے کہ باہر کے ممالک میں انڈسٹری جو ہے وہ یونیورسٹیز کو نہ صرف کہ ان کو اسپانسر کرتی ہے, ان کو فائنینشلی ہیلپ کرتی ہے, ان کے کریکولمز ڈیفائن کرتی ہے کہ ہمیں اس طرح کے نیڈس کے حساب سے آئی تھنک دیٹس دا ڈائریکشن جس کے اوپر فوکس ہونا چاہیے. وہاں پہ فوکس اتنا نہیں ہے جتنا ریکوائرڈ ہے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے.
ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। यूसुफ हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रेसिडेंट हैं फैसल बैंक के। ये पाकिस्तान का पहला बैंक है जो कन्वेंशनल बैंक था, यहाँ से कन्वर्ट हुआ इस्लामिक बैंकिंग की तरफ। कुछ चीज़ें हो गई हैं, कहाँ तक हुई हैं, पाकिस्तान में फ्यूचर क्या है, तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। कोशिश करेंगे मुख्तसर वक्त में बहुत सारी बात हो सके। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक बहुत बड़ी कन्वर्जन है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, पहली भी है, वाहिद भी है, अभी तक वाहिद है, और एक ऐसी चीज़ है कि जिसके ऊपर शायद लोग बहुत ज़्यादा बिलीव नहीं करते थे। कैसे कन्वर्जन हुई, कितनी मुश्किलात उसमें आई, कहाँ तक काम हो गया है? जी एक्चुअली एक तो बात इस मुल्क में ये है कि यहाँ पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग प्रेफरेंस है इस्लामिक बैंकिंग की। सो अनफॉर्चुनेटली इस वक्त तकरीबन 30% के करीब लोग पाकिस्तान की आबादी के उनका बैंकिंग रिलेशनशिप है। जो 60-70% लोग जिनका बैंकिंग रिलेशनशिप नहीं है वो उनकी एक स्ट्रॉन्ग प्रेफरेंस है कि उनका मजहबी अकायद की वजह से वो चूँकि सूद को सही नहीं समझते, इसलिए वो इस्लामिक बैंकिंग की तरफ तवज्जो देना चाहते हैं। और इस्लामिक बैंकिंग का प्रॉब्लम यही रहा है कि इन टर्म्स ऑफ इट्स रीच इस वक्त जो है जो ब्रांचेस हैं जो गो के तेज़ी से बढ़ रही हैं, मगर स्टिल बहुत ही कम प्रपोर्शन है इस्लामिक बैंकिंग की ब्रांचेस का। सो ये एक इशू रहा है। उसके अलावा जो डिजिटल चैनल्स अवेलेबल हैं वो तो तमाम बैंकिंग में ही प्रॉब्लम रहा है, बट वो भी बढ़ते जा रहे हैं इस्लामिक बैंकिंग के। सो हमारी जो कन्वर्जन है वो इंतहाई एक जिसको कहना चाहिए एक यूनिक है, और जिसमें एक पूरी एक प्लानिंग हुई और एक वन ऑफ इट्स काइंड है, जहाँ पर हमने आज से तकरीबन 4-5 साल पहले इसके ऊपर सोच विचार करनी शुरू की। इस वक्त लगता था कि ये बहुत ही आसान चीज़ होगी और 1.5-2 साल में हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे, बट जब हम इसके अंदर इसके बारे में हमने सोचना शुरू किया तो हमें अंदाज़ा हुआ कि इसमें तो बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं। इसके अंदर सबसे पहले जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी अवेलेबिलिटी, उसकी डेवलपमेंट, उसको शरिया बोर्ड के मुताबिक अप्रूव कराना एंड इस्लामिक शरिया कंप्लाइंट वो हों, उसको इंश्योर करना। इसके पीछे प्रोसेसेस, इसके पीछे सिस्टम्स, इसके पीछे प्रोसीजर्स, पॉलिसीज़, ये सारी चीज़ें पूरी एक जर्नी थी। और इस जर्नी का जो कल्मिनेटिंग पॉइंट है वो है ह्यूमन माइंडसेट। हम एक कन्वेंशनल बैंक थे, लोगों को, अपने एम्प्लॉइज़ को ये समझाना या बताना या उनको ये बिलीव कराना कि इस्लामिक बैंकिंग इज़ द राइट वे ऑफ बैंकिंग, और ये अल्लाह ताला ने भी इसका हुक्म दिया है, इसके अंदर सूद जो है हराम किया है, और हमें आगे बढ़ना है एक राइट फॉर्म ऑफ बैंकिंग लेके। आई थिंक that exercise in terms of educating our own people and that human mindset conversion, that has really been आप कहना चाहिए most challenging part, जहाँ पर लोग अपनी कम इल्मी की वजह से इस्लामिक बैंकिंग को बिल्कुल कंपेयर करते हैं कन्वेंशनल बैंकिंग से, और जहाँ ये कहा जाता है कि जी कन्वेंशनल बैंकिंग और इस्लामिक बैंकिंग में एंड रिज़ल्ट तो एक ही है, तो इसमें क्या फ़र्क है? बहुत फ़र्क है इसके अंदर। तो मैं इस वक्त तो सारी तफसील में नहीं जाना चाहूँगा, बट आई थिंक ये जो एजुकेशन पार्ट है ना, ये हमारा एक चैलेंज रहा है इंटरनली। और अब चूँकि हमारी कन्वर्जन तकरीबन हम इस वक्त 600 प्लस ब्रांचेस पे हैं, और सिर्फ इस वक्त 11 ब्रांचेस हमारी ऐसी हैं जो कि कन्वेंशनल मोड में ऑपरेट कर रही हैं, बाकी सब नई ब्रांचेस, और जो पुरानी ब्रांचेस हैं वो हमने कन्वर्ट कर दी हैं। और इंशाअल्लाह ताला 2022 के अंदर हमारी पूरी कोशिश है कि हम इस बैंक को कम्प्लीटली कन्वर्ट कर दें और इसको एक मुकम्मल इस्लामिक बैंक के तौर पर। अच्छा यूसुफ साहब, ये फाइनेंशियली कितना वायबल होगा? पाकिस्तान का फ्यूचर इसी पे डिपेंड करता है कि अगर फैसल बैंक का मॉडल कामयाब होता है, ज़ाहिर है कि उसके ऊपर तो सारी आप लोगों की वर्किंग है, लेकिन लोगों की नज़र इस तरफ है कि पाकिस्तान में अगर फैसल बैंक का ये मॉडल कामयाब हुआ तो फिर हो सकता है कि स्टेट भी उस तरफ जाए कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हैं उसकी रोशनी में पाकिस्तान की बैंकिंग को एक फ्यूचर में कन्वर्ट किया जाए। तो फ्यूचर आप क्या देखते हैं, कितना वायबल है? देखें, अगर इस्लामिक बैंकिंग में बहुत काम हुआ है और हमने भी काम किया, अदर इस्लामिक बैंक्स ने भी काम किया, और इसके अंदर अब इस वक्त तमाम प्रोडक्ट्स जो एक वक्त में अवेलेबल नहीं होती थी इस्लामिक बैंक में, वो इस वक्त अवेलेबल हैं। अगर आप हमारा एग्जांपल लें तो हमारे बैंक वो वाहिद बैंक है जिसने इस्लामिक क्रेडिट कार्ड, नूर कार्ड उसे हम कहते हैं, क्रेडिट कार्ड इक्विवेलेंट है, उसको भी हमने इंट्रोड्यूस कर दिया। ठीक है, सो इस वक्त मार्केट के हिसाब से तमाम ऐसी प्रोडक्ट्स जो कन्वेंशनल बैंक्स के पास अवेलेबल हैं वो इस्लामिक बैंकिंग में भी अवेलेबल है।
تو پہلا سٹیپ تو یہ ہے کہ کوئی جو بندہ بھی اسلامک بینکنگ میں آئے اسے کسی قسم کا پروڈکٹ پرسپیکٹو سے یہ احساس نہ ہو کہ وہاں یہ چیز اویلیبل ہے اور یہاں یہ چیز اویلیبل نہیں ہے. تو اس پہ اسلامک بینکنگ میں بہت کام ہوا ہے. اچھا, اس کے علاوہ آئی تھنک نمبر آف برانچز بھی بڑھتی جا رہی ہیں, اویلیبلٹی ڈیجیٹل چینلز بھی بڑھتے جا رہے ہیں, اور اب اویلیبلٹی کا بھی وہ پرابلم نہیں ہے. اگر آپ آج گھر بنانا چاہیں اسلامک موڈ میں اویلیبل ہے, اگر آپ گاڑی لینا چاہیں اس کے اوپر فائنینسنگ لینا چاہیں اسلامک موڈ میں اویلیبل ہے. اور ہم نے جو اس کنورژن میں بہت ہی جو انٹرسٹنگ پارٹ دیکھا وہ یہ دیکھا کہ کسٹمرز کی ایکچولی عام کسٹمرز کی پریفرنس ہے اسلامک میں ایسا سوال بھی میرا یہی تھا. میرے آفس کے اندر بھی بہت سارے لیٹر ایسے آئے کہ جو فیصل بینک کی طرف سے تھے, جس میں فیصل بینک نے اپنے کسٹمر کو, ظاہر آفس کے لوگوں کے اکاؤنٹ سے ان کا آفس کا ایڈریس تھا, یہ بتایا کہ ہم کنورٹ کر رہے ہیں اسلامک بینکنگ کی طرف. جب یہ لیٹرز آپ نے لوگوں کو لکھے, لوگوں کا رسپانس کیسا تھا اکاؤنٹ ہولڈرز کا یا جو آپ کے ساتھ کنیکٹڈ لوگ تھے؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس میں اٹ واز ویری سرپرائزنگ فار اس. پورے پاکستان میں میرا خیال میں ہارڈلی کوئی ایسا بندہ تھا جس نے اس چیز پہ اعتراض کیا. ٹھیک ہے, لوگوں نے اس چیز کو ویلکم کیا, اور ہماری جو کنورژن ہے نا یہی ہسٹری ہے, یہی ہسٹری بن رہی ہے. جہاں پر ہم نے سوچا کہ ہمیں مشکلات آئیں گی, اس میں اپنی محنت اپنا تجربہ تو ضرور ہے, بس اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت مہربانی بھی ہے. ٹھیک ہے, کہ اس نے ہمارے ہاتھ سے یہ کام کروا رہا ہے جس میں ایک ایلیمنٹ ایک اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا اور ایک صحیح رستے پہ چلنے کا بھی ہے, اور مارکیٹ کے پرسپیکٹیو سے بھی آئی تھنک لوگوں کا جو ایڈاپشن ہے وہ اوور ویلمنگ ہے. سو نہ صرف ہم اپنے اسلامک بینکنگ کی برانچز میں ہم نے گروتھ دیکھی, بلکہ ہم نے جو کنورژن پارٹ ہے دیٹ واز ریئلی سرپرائزنگ فار اس, اور بہت ہی ویلکمنگ اس پہ رسپانس ہے لوگوں کا, کوئی اعتراض نہیں ہو. تھینک یو ویری مچ. مستقبل کی بات کریں اور آئی ٹی انڈسٹری کو کسی صورت بھول جائیں یہ ممکن نہیں ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں وقار الاسلام صاحب, سی ای او ہیں جعفر بزنس سسٹم کے. سر بہت شکریہ آپ کا. سر مستقبل کی بات کریں, خاص طور پر پینڈیمک میں ہم نے دیکھا کہ یہ سارا کچھ گیجٹس ہو گئے, انٹرنیٹ ہو گیا, یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ ایک سہولت سمجھا جاتا تھا کہ یار سہولت ہے, جس کے پاس ہے ٹھیک ہے, جس کے پاس ہے نہیں ٹھیک. پھر ہم نے دیکھا کہ تبدیلی کچھ ایسی آئی کہ بچوں کے لیے بھی ہر فرد کو گھر پہ ٹیب خریدنا پڑا, یعنی کہ ہم کہہ لیں کہ سہولت سے زیادہ ضرورت بن کر جو ہے وہ ٹیکنالوجی سامنے آئی. فیوچر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان کن خطوط پر اگر کام کرے, تو جس طرح سے فیوچر سمٹ بھی ہے, کن خطوط پہ کام کرے تو ہم جو ہے وہ کامیابی کے قریب پہنچ سکتے ہیں؟ ظاہر ہے کامیابی تو اس کا جو ہے وہ ہر کسی کا معیار اپنا ہے, لیکن کامیابی کی طرف جانے کا راستہ کیا ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ اورینٹڈ ہو گئے؟ دیکھیں, ایک چیز جو ہمیں سمجھنی چاہیے پورے ملک کو, اور ابھی بھی میرے خیال میں ہم بہت پیچھے ہیں, although میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ دنیا نے اس کو ضرورت بہت پہلے سمجھ لیا تھا, ہمیں شاید تھوڑی بہت اب سمجھ آئی ہے پینڈیمک کی وجہ سے. ٹیکنالوجی کے بغیر آپ آگے چل نہیں سکتے. اگر ابھی بھی آپ دیکھیں پینڈیمک پہ لوگوں نے بات بھی کی کہ اگر ٹیکنالوجی نہیں ہوتی تو آپ سوچیں ہم کدھر ہوتے. اور میں پاکستان کے کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں, دنیا کی بات نہیں کر رہا. ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہم اکانومی کو سپورٹ کر پائے, اکانومی کو چھوڑ دیں, ہم کووڈ کو بہتر ہینڈل کر پائے, کیونکہ جس طرح کا ڈیٹا, کانٹیکٹ ٹریسنگ, ڈیٹا پروسیسنگ, وہ سارا ٹیکنالوجی کی بیس پہ تھا. تو ہمیں اس ملک میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دو دنیا ایگزسٹ کرتی ہیں. فزیکل دنیا ایگزسٹ کرتی ہے جو کہ ہمیشہ سے کرتی ہے, جسے ہم برک اینڈ مارٹر ورلڈ کہتے ہیں, اور ایک ڈیجیٹل دنیا ہے جو بہت بڑھ گئی ہے. ہم آج بھی اس ملک میں سوچتے ہیں کہ صرف فزیکل دنیا موجود ہے. جتنی جلدی ہم یہ سوچ لیں گے کہ ہماری فیصلہ سازی, ہمارے عمل, ہماری پالیسی میکنگ, ہمارے ایکشن, ہماری امپلیمنٹیشن اسٹریٹجیز, ہماری انویسٹمنٹ پرائرٹیز ٹیکنالوجی ڈریون ہونی چاہیے, اتنی جلدی ہم یہ جو لاسٹ ڈیکیڈز ہیں ہمارے بہت سارے, ان کو ہم لیپ فراگ کر کے آگے جا سکتے ہیں. تو اچھا سر اگر ہم کاروبار کی بات کریں, جو کاروبار پورے پاکستان میں ہو رہا ہے اس کا ٹرینڈ یہ ہے کہ آج بھی ہم لوگ کھاتے بنانا کاغذ, اس کو جو ہے وہ لوگ ریلائبل سمجھتے ہیں. لوگ کہتے ہیں یار ڈیٹا ہے اچانک اڑ گیا. دوسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ جس وقت یہ انوویشن کی طرف آئیں گے, ایک شفٹ کی طرف آئیں گے, تو کتنا تیز ہو جائے گا کام. یہ ریئلائز کرانے کے لیے پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ ظاہر ہے کہ یہ سب کچھ کسی کو ریئلائز کسی کو کروانا پڑے گا,
ٹھیک ہے پیंडेमिक کے اندر لوگوں کو پتہ لگا کہ آن لائن سیل کرنی ہوگی, ہمیں جو ہے وہ آن لائن اسٹورز بنانے ہوں گے, اور ایک بہت بڑا طبقہ اس کی طرف گیا. لیکن جو پہلے سے کاروبار ہو رہا ہے پاکستان میں, مروجہ طریقہ کار جو ہے کاروبار کا, اس میں ایک بہت بڑا طبقہ اب بھی کھاتوں کے اوپر ہی بلیو کرتا ہے, اب بھی اسی پہ بلیو کرتا ہے کہ کسی طریقے سے بک مینٹین ہو. لیکن اس کے تمام سولوشنز مارکیٹ میں موجود ہیں. اس کو آپٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ یا بڑے جو کارپوریٹ ادارے ہیں یا اس طرح کی سمٹس ہیں, وہ کس طریقے سے پالیسی کو ایگزیکیوٹ نیچے تک کر سکتی ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک بیہیویئر شفٹ جو ہوتا ہے دنیا کا سب سے مشکل کام ہے, اور یہ ہم سب اپنی زندگیوں میں بھی دیکھ لیں کہ مجھے ایک سرٹن طریقے سے کام کرنا آتا ہے, آپ مجھے کہیں چینج کر لو میں پسند نہیں کروں گا. تو ایک پوری جنریشن اس ملک کی خاص طور سے وہ برک اینڈ مورٹر جنریشن رہی ہے. میں اس سے کہوں کل چینج کر لو, نہیں ہوگا. اس کے لیے ہمیں کانسٹنٹ میسیجنگ, ماس اویئرنیس, پالیسی انٹرونشن وہ تو کرنے پڑیں گے, اور وہ خود ہو جائے گا. دوسری ایک چینج آئے گی جو اس کو ہم نیچرل چینج کہتے ہیں. اب جو ورک فورس آ رہی ہے وہ ملینیلز اور جینزی کی آ رہی ہے. پاکستان میں 64% سے زیادہ پاپولیشن ادھر کی ہے. اچھا, یہ وہ جنریشن ہے جو پلی بڑی ٹیکنالوجی کے ساتھ ہے. اچھا, جن کے پاس اسمارٹ فون نہیں بھی ہیں تو وہ بھی فیچر فون کے ساتھ پلے بڑے ہیں. اچھا, ان کو عادت نہیں ہے کاغذ کی اور کھاتوں کی, تو وہ بیہیویئر شفٹ ایک وہاں سے آنا شروع ہوگا. یعنی کہ اپنے وقت پر آئے گا, بالکل آئے گا, اس کے بعد چوائس نہیں ہے. تیسرا بیہیویئر شفٹ جو بہت تیزی سے آ رہا ہے, کیونکہ آپ نے بار بار کھاتوں کی بات کی اور رجسٹر کی بات کی, کاغذوں کی بات کی. میں اکثر بات کرتا ہوں ہم اس ملک میں ہمیں کاغذ سے بڑا پیار ہے. ریزسٹنس بھی وہیں سے آ رہا ہے زیادہ. تو بہت آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری نئی کمپنیز آ گئی ہیں جو اپنے سلوشن لے کے آئی ہیں, اور وہ جا کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ آسانی سے کیسے اپنی چیزوں کو ڈیجیٹائز کر سکتے ہیں. تو جب نئی جنریشن ورک فورس میں آئے گی, جو کہ آنی شروع ہو گئی ہے ہر طبقے میں, کارپوریٹ سیکٹر میں, بزنس سیکٹر میں, اور ان کو یہ آسان سلوشن بنیں گے تو اڈیپٹیشن ہوتی جائے گی. ہمیں صرف کوشش کرنی چاہیے کہ کل ہونے کے بجائے آج ہو جائے, کیونکہ وقت نہیں ہے. سر ایک مجھے بس آخری ایک جواب دیجیے گا. آپ نے کہا اڈیپٹیشن آئے گی جس وقت ایک جنریشن چینج آئے گی, ظاہر ہے کہ ایسا ہوتا ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایسی پالیسیز موجود ہیں, خاص طور پر میں کہوں گا کہ کریکلم جو ہمارا ہے, ایجوکیشن کا تعلیمی نصاب جو ہمارا ہے, وہ فیوچر کے اندر جو ضروریات ہیں اس کے ساتھ کمپیٹیبل ہے؟ لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو استاد اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہا ہے وہ میری جنریشن کا ہے, جو برک اینڈ مورٹر ورلڈ کا ہے, بالکل ہے, فزیکل ورلڈ کا ہے. اس کو نہیں آتا کمپیوٹر استعمال کرنا, تو وہ تو نہیں پڑھائے گا. جو میں بار بار کہہ رہا ہوں نا, ایک ہمیں پالیسی انٹرونشن, چینج ایجنٹس, جو لوگ تھوڑے چینج ہونا پسند کرتے ہیں ان کو لے کے آنا ہے. اور دوسری جو چینج آئے گی جب یہ نئی جنریشن آئے گی, پالیسی انٹرونشن چاہیے, ماس اویئرنیس چاہیے, ایک نیچرل چینج آئے گا, اور لوگوں کو خود یہ سمجھ, جیسے لوگوں نے لینڈ لائن فون سے موبائل فون پہ شفٹ کیا ہے, اس میں وقت لگا, لیکن آپ دیکھیں کتنی تیزی سے موو ہو رہا ہے. تو آپ دیکھیں گے اگلے چند سالوں میں یہ پیپر سے لوگ بہت تیزی سے موو ہوں گے, کیونکہ ان کو بھی پتہ لگ جائے گا اس کے بغیر چوائس نہیں ہے. چلے بہت شکریہ. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں سی ای او کے الیکٹرک مونس علوی صاحب. مونس صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. فیوچر کی بات ہو رہی ہے, فیوچر کیسا ہوگا, فیوچر کا پلان کیسا ہوگا. اگر انرجی نہ ہو ملک میں تو فیوچر ظاہر ہے کہ ڈارک ہی ہوگا. تو اس کو لائٹن کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ سے ضرور بات کی جائے کہ پاکستان میں فیوچر کیا ہوگا انرجی کا. کیا اسی طریقے سے کنونشنل سسٹم جو ہمارے پاس چل رہا ہے کہ ایک بل آتا ہے, لوگ جو ہے وہ بجلی استعمال کرتے ہیں, آپ کو بھی شکایت ہوتی ہیں, لوگوں کو بھی شکایت ہوتی ہیں, یا اس سسٹم کو بھی اپ گریڈ کیا جا سکتا ہے, کچھ ٹیکنالوجی اس کے اندر مزید آ سکتی ہے؟ یہ بڑا ضروری ہے تاکہ کم از کم ہمیں یہ پتہ لگ سکے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. جیسے آپ کا سوال ہے, تو دیکھیں ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا اور یہ ضروری ہے کہ باہر کیا ہو رہا ہے. اور اگر ہم یہ نہیں دیکھیں گے اور ہم ایک اپنے کنویں کے میڈک رہیں گے نا, تو شاید ہمارا جو امپروومنٹ کا معیار ہوگا نا وہ پھر ہماری اپنی پرفارمنس ہوگا, جو کہ مناسب بات نہیں ہے. کیونکہ دنیا بہت آگے جا رہی ہے. دنیا بات یہ کر رہی ہے کہ کیسے آپ جو ہے وہ آف گریڈ سلوشنز لائیں, کیسے آپ رینیوبل سے بجلی بنائیں. مطلب جو نیچر ہے اس کا جو یوٹیلائزیشن ہے وہ بڑھنا چاہیے, جس میں پریڈومیننٹلی سولر اور ونڈ ہے. سولر کی ریلائبلٹی ظاہر بات ہے زیادہ ہے, سورج نکلتا ہی ہے, ہوا تھوڑا اس کی جو پریڈکٹیبلنس ہے وہ کم ہوتی ہے. تو جو ہمیں دیکھنا ہے وہ ہمیں یہ ضرور دیکھنا ہے کہ ہم کیسے اپنے مستقبل کو
बेहतर कर सकते हैं, तो ये सस्ते भी हैं। तो हमारा जो पाकिस्तान का जो मसला है वो 2-3 है। एक तो ये सबसे पहले कि बिजली महंगी है, फिर उसका डिस्ट्रीब्यूशन का निज़ाम जो है ना वो थोड़ा पुराना है, डेलिपिटेटेड है, उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो जो मेरे नज़र में जो इसका सलूशन है या जिस तरफ जाना चाहिए वो ये कि प्लानिंग अच्छी होनी चाहिए। जो आपका रिलायंस है फॉसिल फ्यूल के ऊपर वो कम होना चाहिए। जो इंडिजिनस रिसोर्सेज हैं, जिसमें पानी है, जिसमें कि और भी जो चीज़ लोकली हो सकती है उसको हमें इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। इंपोर्ट पे रिलायंस हमें कम करना चाहिए। हमें जो हमारे लोग हैं जो जिन्होंने बिजली के पैसे देने होते हैं उनकी जो एक प्रोपेंसिटी टू पे है उसको भी एक ज़ाहिर बात है वो एनर्जी तो नहीं कर सकती, मगर वो ओवरऑल मुल्क के हालात हैं। अगर आपकी जो पॉवर्टी एलिवेशन है अगर उसमें अगर आप जो लोगों को पॉवर्टी लाइन के ऊपर ला सकते हैं या करीब ला सकते हैं तो उनके पास कैपेसिटी होगी कि वो पे करें। बिल्कुल ठीक। तो बिजली सस्ती भी होनी चाहिए, उसका निज़ाम भी सस्ता होना चाहिए, उसका जो दुनिया में हो रहा है जहाँ पे कि हम कार्बन एमिशंस की बात कर रहे हैं कि वो कम से कम करें। देखिए ये जो दुनिया में तब्दीलियाँ आ रही हैं मौसमियाती, सर्दी है तो सर्दी है, गर्मी है तो गर्मी है, बारिश है तो बारिश है। बड़ी डेवलप्ड इकोनॉमीज़ में देखा है कि कैलिफोर्निया में आप देख लें वहाँ पे मसला हो गया, ब्लैक आउट हो गया, ह्यूस्टन में ब्लैक आउट हो गया। तो अल्लाह ताला जो है ना हमें ज़रा उनने जो चीज़ बनाई है हमें उसका ख्याल करना चाहिए और अपने हद तक जितना हम सारी बातें कर सकते हैं, और यही दुनिया में हो रहा है, यही हमारा भी फ्यूचर होना चाहिए। सर देखिए दुनिया के अंदर तो जो कुछ हो रहा है वो जाहिर है कि उनके अपने हालात के मुताबिक है। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में अगर कोई फ्यूचर का एनर्जी मॉडल हो, कोई ऐसी चीज़ के ऊपर हम लोग जो है वो किसी ऐसे मिसाक के ऊपर हम तमाम लोग से मुराद ये है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं पावर सेक्टर के, जिसमें जनरेशन के लोग भी हैं, ऑपरेशंस के लोग भी हैं, डिस्ट्रीब्यूशन के लोग भी हैं। ज़ाहिर है के इलेक्ट्रिक तो एक पाकिस्तान में बिल्कुल ऐसी एंटिटी है जिसके पास सब कुछ है, तो इसलिए आप ज़्यादा बेहतर भी इसको बता सकेंगे। पॉलिसी क्या होनी चाहिए, एक फेडरेशन की पॉलिसी क्या होनी चाहिए, लॉन्ग टर्म पॉलिसी क्या होनी चाहिए, क्या गोल्स होने चाहिए, दुनिया की किन चीज़ों को हमें सीखना चाहिए कि जो पाकिस्तान में आप समझते हैं कि अगर इम्प्लीमेंट नहीं की तो फ्यूचर में नुकसान हो सकता है? देखिए मैं फिर ये कहूँगा कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना वो है एक इंटीग्रेटेड प्लानिंग। और इंटीग्रेटेड प्लानिंग की मिसाल ऐसी ही है कि अगर आपको इस्लामाबाद जाना है और आप कहें कि आज मुझे फैसला करना है कि मुझे सुबह इस्लामाबाद जाना है, तो आपका टिकट सबसे महंगा होगा। बिल्कुल ठीक। अगर आप ये एक हफ्ते पहले से प्लान कर लेंगे तो आपको टिकट सस्ता मिलेगा। बिल्कुल। तो इसी किस्म की बातें हमें, देखिए मिसाल एक नॉर्मल लाइफ से है, बट अगर आप पहले से प्लान करके रखेंगे कि यार प्रोएक्टिव रहेंगे चीज़ों के हवाले से, प्रोएक्टिव रहेंगे कि क्या डिमांड फोरकास्टिंग ठीक है, क्या सोर्स ऑफ सप्लाई ठीक है, क्या अगर हम 10 साल का डेट लेके प्लांट लगा रहे हैं तो क्या 10 साल होना चाहिए या 20 साल होना चाहिए, ताकि जो टैरिफ जिसकी बेसिस पे लोगों से आप जाके कहेंगे कि ये बिजली की कीमत है, हाउ टू कीप दैट कीमत डाउन। बिल्कुल ठीक। क्योंकि देखिए बहुत बिजली पैदा कर देंगे और उसकी कॉस्ट इतनी हो जाएगी कि लोग दे नहीं पाएंगे, तो ये ना एक बड़ा डेलिकेट बैलेंस है। मगर ये बड़ा, और मैं समझता हूँ कि इसका जो हुकूमत, और मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट इसको सही सिम्त में ही लेके जा रही है। मैं एज अ यूटिलिटी कहूँगा, ठीक है हमारे प्राइवेटाइजेशन एक बड़ा इम्पोर्टेंट काम है जो कि शायद स्लो है इस वक्त, मगर वहाँ पे भी लिमिटेशंस हैं। मतलब एक पूरा पाकिस्तान है, वहाँ पे सारी पब्लिक सेक्टर कंपनीज हैं, तो प्राइवेटाइजेशन, डिस्को की प्राइवेटाइजेशन बहुत ज़रूरी है और उसके अंदर चैलेंजेस हैं और उसका भी एक रोड मैप होना चाहिए। मगर अगर मैं एक होलिस्टिकली बात करूँ कि शायद जो बीइंग पाकिस्तानी अगर इसको हम कहें, बात जैसे इस वक्त जो CTBCM की बातें हो रही हैं, I think this is a step in the right direction. There will be challenges and everyone is aware of the challenges. But अब ये कि क्या उन challenges को सोच करके हम कोई काम ही ना करें, तो गवर्नमेंट ने एक CTBCM का एक मॉडल प्लान किया है जिसको वो इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। इसी तरह से जो इंटीग्रेटेड जनरेशन एफिशिएंसी प्लान है, जिसमें कि आप एक पूरा लेके चलें कि अब से लेकर के और अगले 10 साल तक किस तरह पावर ऐड होगी,
ये भी हिस्ट्री में पहली दफ़ा ये डॉक्यूमेंट बना है। ये डॉक्यूमेंट गलत हो सकता है, इस डॉक्यूमेंट में चेंजेस हो सकते हैं, मगर लेकिन कुछ है तो सही ना। लेकिन एक चीज़ तो नज़र आ रही है जिसमें आप कह सकते हैं कि देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम है। रास्ता तो ठीक है ना सर, मतलब कम से कम आपने काम तो किया ना, एक प्लानिंग तो की, और अब उस प्लानिंग को इम्प्रूव देखिए। ये बड़ी है, ये ऐसा नहीं है कि एक चीज़ बन जाएगी ना तो वो फिर 25 साल तक वैसी चलती रहेगी। आप अल्लाह करे डिमांड ज़्यादा है जो कि आनी चाहिए। अगर जीडीपी इम्प्रूव होगा ना तो बिजली की डिमांड बढ़ेगी। बिल्कुल ठीक है। तो फिर आप शायद अगले साल कह रहे हो कि नहीं हमें यहाँ पे, अगर हमने पहले रखा था कि 2026 में ये आना चाहिए तो ये 2025 में आना चाहिए। गोल चेंज हो सकते हैं, गोल चेंज हो, मगर एक स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट तो हो ना। ट्रेन की पटरी तो ठीक होनी चाहिए। हाँ, तो अपने पहले तो पटरी होनी चाहिए, फिर आपको पता लगेगा ना कि हम पटरी पे हैं। अब पटरी किधर जाएगी या वहाँ जाएगी या सीधी जाएगी, ये फैसले जो हैं ये इस बात पे डिपेंड करेंगे कि रोड मैप बना या नहीं बना। फिर रोड मैप चेंज हो सकता है। सो मैं ये समझता हूँ कि डायरेक्शन जो है ना वो ठीक है। सर पॉलिसी की तरफ से आपने बताया कि ज़ाहिर है कि स्टेट की पॉलिसी होगी, स्टेट इसमें चेंजिंग करेगा। एक यूज़र क्या इसमें कंट्रीब्यूट कर सकता है? सिर्फ बिजली बचा के कंट्रीब्यूट कर सकता है, वसाइल के दुरुस्त इस्तेमाल से कंट्रीब्यूट कर सकता है, या एक कॉन्सेप्ट था नेट मीटरिंग का, उसके थ्रू कि जी आप सोलर लगाएं और के इलेक्ट्रिक को या अपनी जनरेशन कंपनी को या जो भी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उसको बिजली जो है वो बेचें। फ्यूचर क्या है? उस फ्यूचर के अंदर एक आम आदमी का कंट्रीब्यूशन क्या है? देखिए मैं ये कहूँगा कि जो एक आम आदमी है ना उसके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है बिजली बचाना। और अगर बिजली बचाएगा नहीं तो इनएडवर्टेंटली उसका बिल ज़्यादा आएगा। बिल्कुल ठीक है। और वो फिर ये कहेगा कि ये तो बहुत ज़्यादा है। तो मैं कहूँगा कि ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। जहाँ तक सोलर का ताल्लुक है, देखिए सोलर हर आदमी नहीं लगा सकता। बिल्कुल ठीक है। और उसकी कॉस्ट होती है, अपफ्रंट कॉस्ट होती है जो ज़्यादा होती है। तो वही आदमी लगा सकता है जो कि आप ये समझ लें कि कम से कम 3-4 साल का बिल जिसके पास इतने पैसे हों अपफ्रंट पे कर सकते। जब सोलर लगाते हैं तो उसकी जो आज की कैलकुलेशन है वो ये है कि कम से कम 2.5-3-4 साल का पे बैक, यानी कि ROI 4 साल का है उसका, 3.5-4 साल का है कम से कम। तो इसका मतलब ये है कि उसके पास आज अपने 3-4 साल के बिजली के बिल देने के पैसे मौजूद हैं जिससे वो सोलर लगा देगा। बिल्कुल ठीक है। तो अब अगर जो है ना इतने पैसे सब लोगों के पास नहीं हो सकते तो क्या हर आदमी सोलर लगा सकता है? तो इसका जवाब है नहीं लगा सकता। बिल्कुल ठीक है। तो फिर उनके लिए ज़रूरी है कि वो बिजली कम खर्च करें ताकि बिजली कम चले, ताकि उसके ऊपर भी कम बोझ पड़े, और ताकि जब बिजली बनती है तो माहौल उसका, मैं तो इकोनॉमिक्स की बात भी करूँगा कि अगर आपको फर्नेस ऑयल या RLNG में बिजली बनानी है तो आप इंपोर्ट करेंगे, तो अगर वो बिजली बचाएगा ना तो इनएडवर्टेंटली अपना मूल की जो डॉलर की यूटिलाइजेशन है उसको भी कम कर रहा है। तो ये उसके लेवल पे, और फिर उसके बाद जिस तरह वो अपने खाने के पैसे भी बचाता है, जिस तरह दवाओं के लिए भी, जिस तरह ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो अगर उसके पास, क्योंकि बिजली का बिल बाद में आता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं, आखिरी जो मैसेज दे सकते हैं वो कि बिजली बचाइए, अपने लिए भी, एक कौम के लिए भी, इस माहौल के लिए भी, और सबसे बढ़कर इस पूरे मईशत के लिए भी कि जो आप बिजली यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं उसका बहुत सा पैसा मुल्क से बाहर चला जाता है। तो ये मुल्क का भी नुकसान होता है, उस फर्द का भी नुकसान होता है कि जो बराह रास्त आपसे मुताल्लिक नहीं लेकिन आपका पड़ोसी है या आपके घर के साथ रहता है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। फ्यूचर की हमने बहुत सी बात करने की कोशिश की। मुनीस अलवी साहब का बहुत शुक्रिया। तमाम मेहमानान का एक मरतबा मैं फिर शुक्रिया करूँगा, और आज के प्रोग्राम से इतना ही। अगले प्रोग्राम तक अल्लाह हाफ़िज़।